ਲੇਕਿਨ ਨਾਲ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਨਾ ਸਰ ਅੱਧੀ ਗੱਲ ਅੱਜ ਕੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੁੰਦਾ ਆਪਣੇ ਵਿਊਜ਼ ਦੀ ਖਾਤਰ ਉਹ ਲਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਹਕਾਇਕ ਹੁੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੱਟ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਬੜਾ ਹੀ ਤਫਸੀਲ ਦੇ ਨਾਲ ਦੱਸਿਆ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ, ਮੈਂ ਵੀ ਹੁਣ ਤੱਕ ਇਹੀ ਸਮਝ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਓਵਰਡੋਜ਼ ਸਨ ਤੇ ਉਹ ਮਰ ਗਈਆਂ, ਤੇ ਇੱਕ ਮਰ ਗਈ ਤੇ ਨਾਲ ਦੂਜੀ ਵੀ ਮਰ ਗਈ, ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੇਰਾ ਵੀ ਮਾਈਂਡ ਕਲੀਅਰ ਹੋਇਆ, ਔਰ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਮਾਈਂਡ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਉਹ ਮਰੀਆਂ ਨੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਲਵਾਹਕੀਨ ਆਇਆ ਪਿੱਛੋਂ ਬॉडीਆਂ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ, कौन सन, कितों दियां सन। ये एक और जो है ना हमारे लिए फिर एक चैलेंज स्टार्ट हुआ जब इनकी डेथ हो गई। तो उसके बाद इनके पास शनाख्ती डॉक्यूमेंट कोई नहीं थे, शनाख्ती कार्ड कोई नहीं था। तो हमने फिर अपने जो रिकॉर्ड हमारा, तो सबसे पहले जो हमारे पास रिकॉर्ड होता है वो सीआरओ का रिकॉर्ड होता है, जो हमारा पुलिस का रिकॉर्ड है। उसमें हमने नाम से सर्च किया और तस्वीर से सर्च किया, तो वहाँ पर हमें 2 एफआईआर्स मिल गई। एक गुजरात की एफआईआर थी और एक लाहौर की एफआईआर थी, थाना फैक्ट्री सेम एरिया इस की। तरह की नौसरबाजी टाइप दियां इन्हीं खातूनों खवातीन पे दर्ज हुई थी। यही नौसरबाजी। जी जी, नौसरबाजी चोरी की एफआईआर थी। अच्छा। अच्छा, फिर ये हुआ कि उन एफआईआर्स के फिर एक वो तो खैर एक दिन पहले एक टाउनशिप में भी एफआईआर दर्ज हुई, उस मुद्दई ने भी इनको पहचान लिया कि जी इन्होंने मेरे साथ भी नौसरबाजी की है, वो एक अलग चीज़ है। जो आपने लवाकिन की बात की, अब हमने उन क्योंकि हमने तो मेन गल है ना सर, हाँ जी, हमने तो बॉडीਆਂ कौन लेके गया, हमने दफनाया तो किसने। जी हमने वही आइडेंटिफाई करना था कि इनके लवाकिन को बुलाएं ताकि वो उनको जो इनका पोस्टमार्टम होना है वो तमाम चीज़ें हों। अब इन शनाख्ती कार्ड क्योंकि नहीं था तो हमने फिर सीआरओ के थ्रू सर्च किया, वहाँ पर्चा मिल गया। फिर गुजरात पुलिस से रब्ता किया, उन्होंने हमें एक खातून का बताया जो रावलपिंडी में थी। उस खातून से रब्ता किया गया तो उस खातून ने कहा कि जी लाहौर में कोई 3-4 ख़वातीन हैं, मैं आपको उनका बता देती हूँ। और पाकपतन क्योंकि इनका बाई ज़िला था, ये वहाँ की रहने वाली हैं, तो मैं उधर का आपको बता देती, तो इनको आप बुला लें तो इनसे शायद पता चल जाए। जब उनको हमने बुलाया तो उनके पास भी कोई शनाख्ती कोई आईडी कार्ड सीएनआईसी नहीं था। तो क्योंकि अब एक रिक्वायरमेंट है जो कि अस्पताल जो जहाँ पर पोस्टमार्टम होता है, ऑटोप्सी होती है, वो रिक्वायरमेंट होती है कि जी वो लवाकिन की मौजूदगी में हो और कोई बंदा किसी का शनाख्ती कार्ड हो ताकि वो साइन भी कर सके। अब वो इस वजह से थोड़ा सा पोस्टमार्टम भी डिले हुआ क्योंकि वो अब उन खवातीन के पास भी शनाख्ती कार्ड नहीं था। फिर बाद में इनके एक जो है मामू भी ट्रेस हुए, बाकी भी रिश्तेदार ट्रेस हुए, वो लोग आए और शनाख्ती कार्ड मिला और फिर वो चीज़ ट्रेस हुई, तो फैमिली इस तरह ट्रेस हुई है। इनिशियली क्योंकि किसी का कोई शनाख्ती कार्ड नहीं था, इसलिए शुरू में बड़ी दिक्कत हुई है कि लोग एंड तक जो है हम पहुँच सकें कि एग्जैक्टली कौन है इसकी फैमिली। ਫਿਰ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਪਹੁੰਚੇ ਤੇ ਉਹ ਬਾਡੀਆਂ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਪਾਕਪਤਨ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰਿਲੇਟਿਵਸ आए और वो ले गए ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। जी उसके बाद पोस्टमार्टम हुआ। पोस्टमार्टम के बाद जो है इनकी तदफीन हुई। तदफीन में जो है हमारी पुलिस की भी कुछ नफरी यहाँ से गई, वहाँ पर भी पुलिस, क्योंकि इस तरह का जो भी कोई मामला होता है जिसमें कस्टडी पुलिस कस्टडी में कोई डेथ हो जाती है, तो वहाँ पर एक जनरल एसओपी हमारी ये है कि वहाँ पर पुलिस मौजूद होती है, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बन सकती है, जी। लोग मुश्तिल हो सकते हैं, अचानक दो औरतों का मर जाना, एनकाउंटर भी हो जाता है और कभी, तो इस तरह से कोई और एज्यूम है किया जा रहा है कि पुलिस कस्टडी शायद टॉर्चर ना मरी हैं। जी जी हाँ, तो उसमें यही था कि पुलिस जो है वो सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर बरकरार रखने के लिए वहाँ पर पुलिस की ड्यूटी भी लगाई गई, तो उनकी तदफीन वहाँ पर पाकपतन में हुई। ठीक है। तो सर उस तो बाद जो तदफीन होगी, पता लग गया, पता चल गया होगा कोई शौहर होएगा, कोई भाई होएगा, कोई बेटा होएगा, कोई मामू होएगा, कोई चाचा होएगा, उन्होंने भी अंडर इन्वेस्टिगेशन लिया गया कि बाकी ड्रगी सन या इन्हों का बैकग्राउंड की सी, या अजे तक जी पोस्टमार्टम रिपोर्ट है उसका इंतजार किया जा रहा है। देखिए जी, इसमें तो बात ये है ना कि 176 की जो दरियाफ्त है वो तो मजिस्ट्रेट साहब ने करनी होती है। मजिस्ट्रेट जो है वो जुडिशल अफसर हैं, वो पुलिस के अंडर नहीं है, वो एक अलग हियरार्की है, सेशन जज साहब के अंडर आते हैं। उन्होंने अपनी रिपोर्ट सेशन जज साहब को भिजवाई, और क्योंकि इसकी बाय लॉ जो तफ्तीश है, जो इंक्वायरी है, वो मजिस्ट्रेट ने ही करनी है, तो इस पे अब इंतज़ार जो है वो है पीएफएसए की रिपोर्ट का। उससे बड़ी चीज़ क्लियर हो जाएगी कि असल में उनकी मौत की वजह क्या बने। कोई जहर था, कोई ड्रग थी, कोई उन्होंने कोई मनशियात का इस्तेमाल किया था, ये सारी चीज़ें अभी हम इसके बारे में बहुत ही कबल वक्त है, क्योंकि वो रिपोर्ट का हम इंतजार कर रहे हैं, वो आएगी तो उससे चीज़ बिल्कुल क्लियर हो जाएगी कि असल मौत जो मसला डायग्नोज हो जाएगा तो फिर अगे गल चलेगी। हाँ। सर गाजियाबाद वाला वाकया कोई लंबी चौड़ी गल करन दी लोड़ कोई नहीं, पूरे पंजाब पूरे पाकिस्तान सोशल मीडिया के उत्ते जनाब ने बड़ा ही सख्त एक्शन लिया। मैं मेरी क्राइम फाइल की टीम साडा चैनल तुहानू एप्रीशिएट करता है ऑन कैमरा, तो तुसी फौरी तौर पर सख्त एक्शन लेने तुसां कार्रवाई की थी, और ऑपरेशन ने तकरीबन कोई 80 के करीब या 78 के करीब एहलकार बशमूल SHO सारे जोड़े ने उन्होंने भी मुअत्तल वगैरह कर दिता, सारा कुछ हो गया। की पोजीशन है हुण उहदे च कुछ क्या सराइयां हो रही ने लोगों के भी, सहाफती हल्कों भी, कि जी वो लड़की जी है वो एबनॉर्मल सी, और दूसरा ये हो रहा है कि जी कोई मैडिकल रिपोर्ट सी वो आ गई है या नहीं आई, कि वाकई ज्यादती हुई सी या नहीं सी हुई, थोड़ा जैसा तफसील ना दसना इस वाक़े ताकि साडा इबहाम क्लियर हो जाए। देखिए जी, गाज़ियाबाद वाला जो वाक़या था ये बहुत ही एक सीरियस वाक़या था।
کیونکہ یہ رپورٹ یہ ہوا تھا کہ پولیس کا ایک ASI ہے جو کہ انویسٹیگیشن ونگ میں تعینات ہے، اور اس نے ایک لڑکی کے ساتھ زیادتی کی ہے، اور وہ بھی تھانے کے اندر کی ہے. ہمارے لیے یہ بہت ہی سیریس معاملہ تھا. جیسے ہی یہ چیز میرے نوٹس میں آئی، فوری طور پہ ٹاسک کیا اور انچارج انویسٹیگیشن کو کہا کہ اس کو پکڑ کے لاؤ فوری طور پہ، اور ہم نے اسی رات کو اس کو گرفتار کر کے اس کو اسی حوالات میں بند کیا، اور اس کے ساتھ وہی طریقہ کار اختیار کیا جو ہم کسی بھی ملزم کے ساتھ کرتے ہیں. اور جو ہمیں حقائق پتہ چلے اس سے چیزیں کلیئر ہوئیں کہ یہ، کیونکہ وہ خاتون کسی تفتیش کے لیے پولیس کو مطلوب نہیں تھی، وہ کسی FIR میں نامزد نہیں تھی، اور وہ ASI جو ہے وہ سادہ کپڑوں میں موٹر بائک پہ بٹھا کے اس کو لے کر آیا تھانے، جو کہ وہ نہیں اس کو لانا چاہیے تھا. تو ہم نے اس میں 365B جو کہ کڈنیپنگ کی دفعہ ہے، بہت ہی سیریس دفعہ ہے، وہ ہم نے اس میں ایڈ کی. میں پہلے سوری میں انٹرپٹ کر رہا ہوں، تسی بول رہے ہو، میں اسی وجہ تو جناب نے پہلے اپریشیٹ کر چکے ہیں کہ تسی بڑا ہی سخت اور فوری ایکشن لیا. بالکل. تو اس میں پھر 376 کی جو پہلے 376 کی دفعہ لگی ہوئی تھی، کیونکہ جو پہلی FIR ہوئی تھی وہ پہلا جو استغاثہ آیا تھا اس کی بیسس پہ ہوئی تھی. تو وہ بعد میں پھر ہم نے اس میں دفعات ایڈ کی، 376 ضمن 4 ایڈ کی، جس کی سزائے موت ہے. اور وہ ہے کہ کوئی پولیس آفیسر اگر آن ڈیوٹی جو ہے کسی کے ساتھ کرتا ہے، تو ہم نے وہ تمام دفعات ایڈ کی، ہم نے تمام ٹیسٹ کروائے، ہم نے PFSA کا کے سیمپل کلیکٹ کروائے، جو تمام ٹیسٹ ہونے تھے. پھر آپ نے جو بات کی یہ اپنا کہ ذہنی طور پہ وہ شاید ٹھیک نہیں ہے، تو اس کے لیے ہم نے جو ہے جو انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل جو مینٹل ہیلتھ ہے اس سے رابطہ کیا، اور ان کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ وہ سیشن کرتے ہیں پہلے اور اس کے بعد وہ رپورٹ دیتے ہیں. تو انشاءاللہ 18 تاریخ کو انہوں نے ہمیں ٹینٹیٹیو ڈیٹ دی ہے کہ وہ 18 تاریخ کو کوئی ہمیں رپورٹ مل جائے گی، جس سے یہ کلیئر ہوگا کہ کیا وہ لڑکی ذہنی طور پہ معذور ہے یا نہیں. باقی تمام پہلوؤں پہ ہم تفتیش جو ہے ہماری جاری ہے. ابھی بھی وہ ہمارے جو ملزم ہے ASI وہ کیا کہتے ہیں ہمارے ریمانڈ پر ہے، اور انشاءاللہ ہم اس کو جو بھی اس کا جرم ہوگا اسے کیفر کردار تک پہنچائیں گے. لیکن کچھ چیزیں میں آپ کو کلیئرفائی کرنا چاہتا ہوں، جو کہ شروع میں انیشلی بات ہوئی کہ جی مدعیوں کی طرف سے کلیم ہوا کہ جی بچی وہاں پر جو ہے لڑکی 1 بجے وہاں پر گئی تھانے اور وہاں پہ 9 بجے تک رہی اور اس کے ساتھ زیادتی ہوتی رہی. وہ اب ہمارے پاس تمام ہمارے پاس کیمروں کی فوٹیج موجود ہے. وہاں پر سیف سٹی کا بھی ایک کیمرہ تھانے کے باہر لگا ہوا تھا، پھر اور بھی پرائیویٹ کیمرے تھے. وہ 2:18 پہ انٹر ہوتا ہے ASI اس بچی کو لے کر، اور 2:58 پہ وہ باہر نکل جاتے ہیں. 40 منٹ وہ تھانے میں رہے ہیں، اور اس کے بعد وہ لڑکی الگ چلی جاتی ہے، اور وہ کیمروں میں کی فوٹیجز ہمارے پاس موجود ہے کہ وہ کہاں کہاں جاتی ہے. مختلف جگہوں پہ گھومتی پھرتی رہتی ہے، بھیک مانگنے کا کام کرتی تھی وہ بھی وہ کرتی ہے، اور وہ پھر 9 بجے رات کو اپنے گھر پہنچتی ہے. یعنی 2:58 سے لے کر PM سے لے کر رات کو 9 بجے تک وہ پھر مختلف جگہوں پہ گھوم پھر کے اپنے گھر جاتی ہے. جبکہ یہ جو ملزم ہے یہ وہاں سے نکلتا ہے اور یہ اپنی بائک پکڑ کے یہ اپنے گھر کی طرف چلا جاتا ہے. جو وہاں یہ اس کی بھی ہمارے پاس CDR کا بھی ہمارے پاس پروف موجود ہے اور کیمراز بھی موجود ہے. تو یہ تھوڑی سی کلیریفیکیشن ریکوائرڈ تھی، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ وہ ملزم نہیں ہے، اس نے کیا نہیں ہے. جو بھی اس پہ دفعات ہیں اس کی پوری تفتیش جاری ہے، اور اس میں بھی جو فائنل ہے وہ PFSA کی رپورٹ آئے گی. میڈیکل آپ نے بات کی، میڈیکل بالکل آ چکا ہے. اس میڈیکل میں جو ایک ہوتا ہے کہ کوئی مارکس آف وائلنس ہوتے ہیں، کوئی ٹارچر کیا گیا ہے یا کوئی ایسے ٹیئرز ہوتے ہیں جس سے کوئی وائلنس ثابت ہوتی ہے، وہ نہیں آئی. لیکن میڈیکل رپورٹ میں بھی یہ ہے کہ جی فائنل اوپینین اس کی آئے گی جب PFSA کی رپورٹ آ جائے گی، کیونکہ اس میں DNA کے سیمپلنگ ہوئی ہے، مختلف جگہوں سے DNA کے سیمپل لیے گئے ہیں. اگر تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ہوا ہے تو بالکل یہ ذاتی والی چیز میں آئے گی، اور اس کو پھر ہم اس میں اسے سر تھوڑا جہا ساڈے ناظرین نوں دس دو کہ PSA دی رپورٹ کی ہوندی ہے. دیکھیں جی پاکستان یہ پنجاب فورینسک سائنس ایجنسی ہے، بڑی ہی معتبر ادارہ ہے. پوری دنیا سے یہاں پر لوگ ادارے مختلف سیمپل بھجواتے ہیں. یہاں پر مختلف قسم کے ہماری کوئی بھی چیز ہو، کوئی ہماری کہیں ویپنز کا ہمیں انالیسس کرانا ہو، DNA کا انالیسس کرانا ہو، کوئی بلڈ سیمپلنگ کروانی ہو، بلڈ کا سیمپل ہم نے بھیجنا ہو، وہ تمام چیز ہماری PFSA جاتی ہے. کیونکہ ایک تو وہ ادارہ پولیس کے انڈر نہیں ہے، وہ ایک سیپریٹ ادارہ ہے.